अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल अस्र की हमने आया नंबर 3 पढ़नी है। अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति व तवास्सौ बिलहक़्क़ वतवास्सौ बिस्सब्र। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति वतवास्सौ बिलहक़्क़ वतवास्सौ बिस्सब्र। तजवीद रूल्स देखते हैं। हमज़ा के नीचे कसरा है, कसरा की हरकत को अदा करेंगे एक हरकत के बराबर, 1 काउंट। ई की साउंड आएगी, हमज़ा को लाम के साथ मिलाएंगे, इल और फिर लाम की जो ये हरकत है वो अदा करेंगे। यहाँ पे तशदीद है, टाइम टेकिंग होगा। टाइम टेकिंग हम क्यों कहते हैं? क्योंकि तशदीद जिस हर्फ पे लगी होती है उसके अंदर 2 हर्फ छुपे हुए होते हैं। अब लाम के ऊपर तशदीद लगी हुई है, इट मीन्स कि इसके अंदर एक लाम साकिन है और एक लाम जो है वो हरकत वाला है। तो हमने दोनों लाम अदा करने हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। हम इसलिए यहाँ पे तशदीद पे टर्म यूज़ करते हैं टाइम टेकिंग की। तो अब हमज़ा को लाम के साथ मिलाएं और फिर लाम की फ़तह अदा करें। फ़तह जो है वो 1 काउंट ही अदा करनी है। यहाँ पर इस लाम को हमने फिर इस लाम के साथ मिलाना है क्योंकि इस पे भी तशदीद आ रही है। ये भी टाइम टेकिंग होगा और इसकी जो फ़तह है वो 1 काउंट ही अदा करनी है। किस तरह से इसको पढ़ेंगे? इल्लल्ला, इल्लल्ला, ठीक है। फिर है वी, यहाँ पे या मद का रूल हो रहा है। या साकिन से पहले अगर कसरा या ज़ेर की हरकत आए तो उसको या मद कहते हैं। इसको 2 काउंट्स के बराबर लंबा करते हैं। दाल को नरमी से पढ़ेंगे, जाल को नरमी से अदा करना है। वीना ना, यहाँ पे 1 काउंट पढ़ेंगे। इस हरकत को लंबा नहीं करना। नून के ऊपर जो फ़तह है, ज़बर की हरकत है, इसको एक हरकत के बराबर ही पढ़ना है, लंबा नहीं खींचेंगे। इल्लल्लज़ीना आ, अलिफ से पहले ज़बर की हरकत है तो 2 काउंट्स लंबा खींचेंगे। कुछ मुसफ़ में आपको नज़र आएगा कि अलिफ के ऊपर मदे सगीरा बनी हुई होती है, खड़ी मद बनी हुई होती है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या मतलब है इस दोनों तरीके से लिखने का कि यहाँ पे अलिफ मद हो रही है और इसको हमने 2 काउंट्स के बराबर लंबा खींचना है। आ, फिर मीम के ऊपर फ़तह है, 1 काउंट पढ़ेंगे और नून के ऊपर दम्मा पेश की हरकत है और इसको हमने वाव मद से पहले, वाव साकिन से पहले पेश की हरकत आ रही है तो यहाँ पे कौन सा रूल हो रहा है? वाव मद का रूल हो रहा है। तो वाव साकिन से पहले जब पेश की हरकत आ जाए तो उसको भी 2 काउंट्स लंबा करते हैं। अब आपने ये ध्यान देना है कि आ और नू इन दोनों की मिक़दार बराबर होगी, 2 काउंट्स, ठीक है। और मीम पर जो ज़बर की हरकत है उसको 1 काउंट पढ़ेंगे। तो इसको हम पढ़ेंगे आमनू, आमनू, इल्लल्लज़ीना आमनू। वाव, वाव के लिए अपने होंठ अच्छे से गोल करें और फ़तह के लिए 1 काउंट इसकी मिक़दार होगी। हम होंठ गोल करने के बाद अपने मुंह को खोलेंगे और फिर वाव की फ़तह ज़बर अदा करेंगे। 1 काउंट अदायगी होगी। आइन को वस्ते हल्क से निकालना है। आइन का मखरज वस्ते हल्क है और इसकी मिक़दार भी 1 काउंट ही होगी।
پھر میم ہے، میم کے نیچے کسرہ ہے، اس کو بھی 1 کاؤنٹ ہی پڑھیں گے، اور پھر لو۔ اب یہ جو لو ہے واو مد سے پہلے پیش آ رہی ہے 2 کاؤنٹس، اگر ہم اس کو یہاں پہ صرف عامی لو پڑھتے تو یہاں پہ واو مد ہو رہی تھی، لیکن کیونکہ آگے تشدید آ رہی ہے صاد پہ تو ہم نے اس لام کو صاد سے ملانا ہے، تو ہم پیش کی حرکت کو ادا کریں گے 1 کاؤنٹ اور اس کو صاد سے ملا دیں گے، ٹھیک ہے۔ صاد جو ہے یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو پر پڑھا جائے گا اور اس میں سٹی بھی لے کے آنی ہے اور اس کے اوپر تشدید ہے تو یہ ٹائم ٹیکنگ ہوگا، اور صاد پہ کھڑی مد ہے تو اس صاد کو ہم نے 2 کاؤنٹس لمبا پڑھنا ہے۔ اور پھر لام ہے، لام کو باریکی سے ادا کریں، یعنی یہ موٹے حروف میں نہیں آتا، لام باریک ادا کیا جاتا ہے۔ اس کے نیچے کسرہ ہے، زیر کی حرکت 1 کاؤنٹ پڑھیں گے۔ ہا ہے، ہا کے اوپر الف مد ہو رہی ہے، 2 کاؤنٹس لمبا پڑھیں گے اس کو، اور ہا کو بھی وسط حلق سے نکالیں گے، وسط حلق سے نکالیں گے اور اس میں ہمس آئے گی۔ اور تا، تا کے نیچے کسرہ ہے، 1 کاؤنٹ حرکت ادا کی جائے گی۔ ہم اس کو اتنے پورشن کو پڑھ کے دیکھتے ہیں جو ہم نے بھی رولز مینشن کیے ہیں انہی کے ساتھ دیکھتے دیکھتے یہاں تک آیا کو مکمل کرتے ہیں۔ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ابھی میں نے اس کو وقف نہیں کیا اور میں نے تا کی زیر ادا کی ہے، لیکن میں نے اس کو لمبا نہیں کھینچا، ٹھیک ہے۔ یہاں تک آپ کے رولز ہو گئے، اب ہم اس کے نیکسٹ پورشن کے رولز دیکھتے ہیں۔ جی اب یہاں پر دیکھیں، واو کے لیے ہونٹ گول کریں گے اور فتح کی حرکت 1 کاؤنٹ، تا باریکی سے ادا ہوگا 1 کاؤنٹ، فتح کی حرکت کو ادا کریں گے۔ پھر آگے آ رہا ہے وا، الف ساکن سے پہلے، الف ساکن سے پہلے زبر کی حرکت ہے تو وا پہ الف مد ہو رہی ہے، 2 کاؤنٹس لمبا پڑھیں گے۔ اور پھر آگے آپ دیکھیں سو، سو میں کیا ہے، واو ساکن، واو ساکن سے پہلے اگر زبر فتح آ جائے تو لین کا قاعدہ ہوتا ہے، یعنی اس کو ہم نرمی سے پڑھیں گے، سو وتواصو، وتواصو۔ پھر ہے با، اور با کے نیچے کسرہ ہے، اس کو ہم 1 کاؤنٹ پڑھیں گے اور اس با کو لام کے ساتھ ملانا ہے، لام کو ہلانا نہیں ہے، بل نہیں کرنا، بل ایسے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، جاری رہے گی، لام توسط آئے گا۔ پھر ہے ہا، ہا وسط حلق سے آئے گی آواز، وسط حلق سے نکالیں گے، ہا کی ہمس لے کے آنی ہے اور اس پہ جو فتح کی حرکت ہے وہ 1 کاؤنٹ ادا کی جائے گی۔ پھر آپ قاف دیکھ رہے ہیں، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر پڑھا جائے گا اور اس پہ جو ہے ٹائم ٹیکنگ ہوگا کیونکہ تشدید ہے، اور پھر اس کے نیچے جو یہ حرکت ہے یہ 1 کاؤنٹ ادا ہوگی۔ بالحق، پھر واو ہے، واو کے لیے اگین ہونٹ گول، فتح 1 کاؤنٹ، تواصو ہم نے پہلے دیکھ لیا کہ تا پہ فتح ہے 1 کاؤنٹ، وا پہ الف مد ہو رہی ہے 2 کاؤنٹس، اور سو پہ لین کا قاعدہ ہو رہا ہے، نرمی سے پڑھیں گے۔ پھر ہے بالصبر، بالصبر، یہاں پہ با کے نیچے آپ دیکھیں کسرہ ہے، زیر کی حرکت، اس زیر کی حرکت کو 1 کاؤنٹ ادا کریں گے اور اس با کو صاد کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اس پہ تشدید آ رہی ہے، ٹائم ٹیکنگ ہوگا، فتح کو 1 کاؤنٹ ادا کریں گے۔ صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو پر پڑھا جائے گا اور اس کی صفت بھی واضح کریں گے، یعنی اس میں سیٹی لے کے آئیں گے۔ پھر با ساکن، جہاں پہ با ساکن ہو وہاں پہ قلقلہ ہے کیونکہ یہ حروف قلقلہ میں سے ہے، را کے نیچے زیر کی حرکت کسرہ، لیکن اس کو ہم نے ساکن کر دینا ہے حرکت کو کیونکہ آگے وقف ہو رہا ہے تو ہم نے را کو پر پڑھنا ہے۔ اتنے ہی پورشن کو رولز کو دیکھتے ہوئے دوبارہ پڑھتے ہیں۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ،
वतवासौ बिस्सब्र। रूल्स हमने देख लिए हैं, एक दफ़ा कंप्लीट आया को मैं आपको पढ़कर दिखाऊंगी। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र। अब हम ट्रांसलेशन देखेंगे। इल्लल्लज़ीना सवाए उन लोगों के जो आमनू ईमान लाए, वअमिलू और उन्होंने अमल किए, अस्सॉलिहात नेक, सवाए उन लोगों के जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए नेक, वतवासौ और एक दूसरे को तलकीन की, बिलहक़्क़ि हक़ की, वतवासौ बिस्सब्र और एक दूसरे को तलकीन की सब्र की। बेशक इंसान यकीनन खसारे में है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं सवाए उन लोगों के जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए नेक और एक दूसरे को तलकीन की हक़ की और एक दूसरे को तलकीन की सब्र की। अब हम इसके रूट वर्ड्स देखेंगे। आमनू अमन से है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपको इसका अब रूट वर्ड भी आता होगा। अलिफ मीम नून। वआमिलू अमल से है, ऐन मीम लाम, सॉलिहात सौद लाम हा, वतवासौ आपके लिए नया वर्ड है, वाव सौद या, वसी ठीक है, बिलहक़ हा कौफ कौफ, वतवासौ अगेन वही रिपीट हो रहा है, वाव सौद या, बिस्सब्र सब्र से, सौद बा रो, सौद बा रो। अल्लाह ताला आप सबके लिए सबक में बहुत आसानियाँ करें और हमें इसको अच्छे से पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फ़िरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।